थोड़ी देर बाद वो लश्करी शंकल के बाप धर्मदत्त और भाई गुलचंद को लेकर वहां आया। जब वो खेमे में दाखिल हुआ तो ऐबा और उसके छोटे सालार ने अपनी जगह से उठकर उनका खैर मकदम किया, उनसे मुसाफा किया, अपने सामने उन्हें बैठने के लिए कहा। धर्मदत्त और गुलचंद दोनों बैठ गए। फिर उन्हें मुखातिब करते हुए ऐबा कहने लगा, मेरे सालार ने मुझे बताया है कि तुम दोनों किसी लड़की की तलाश में हो। तुम्हें शुबा है कि वो लड़की भागकर हमारे पड़ाव की तरफ आई है। पहले ये कहो कि वो लड़की घर से भागी क्यों और तुम्हारा उससे क्या रिश्ता है? इस सवाल पर धर्मदत्त बोला, मेरा नाम धर्मदत्त है, मैं उसका बाप हूँ। ये नौजवान जो मेरे साथ है ये गुलचंद है, उसका भाई है। वो कुछ घरेलू तनाज़ात की वजह से घर से भागी है और हमें कुछ बताने वालों ने बताया है कि वो आपके पड़ाव की तरफ भाग कर आई थी। धर्मदत्त जब खामोश हुआ तब ऐबा कहने लगा, देखो मैं इस लश्कर का अमीर और सालार हूँ। हम लोगों की तरबियत और हम लोगों की तंजीम और तरतीब तुम लोगों से बहुत मुख्तलिफ है। वो लड़की हमारे पड़ाव में दाखिल नहीं हुई। अगर दाखिल हुई होती तो उसकी इत्तला मुझे की जाती, इसलिए कि मेरे लश्कर का कोई भी लश्करी मेरी रजामंदी के बगैर ऐसा काम नहीं कर सकता। इसके बावजूद अगर तुम हम पर शुबा या हम पर शक करते हो तो उठो, मैं तुम्हारे साथ कुछ आदमी कर देता हूँ। सारे रिहायशी खैमों की तलाशी ले लो, अगर लड़की तुम्हें मिले तो उसे अपने साथ ले जाना। धर्मदत्त और गुलचंद गहरी सोचों में खो गए थे। अजीब से अंदाज में दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा। फिर धर्मदत्त ऐबा को मुखातिब करके कहने लगा, नहीं मुसलमानों के अमीर, ना हम आप पर शक करते हैं ना शुबा। मैं जानता हूँ अगर लड़की हमारी आपके पड़ाव में होती तो आपके किसी लश्करी ने भी उसे पनाह दी होती तो आपको खबर जरूर होती। जब आप कहते हैं कि वो यहाँ नहीं आई तो हम तस्लीम करते हैं। आपकी बड़ी मेहरबानी, हम आपके ममनून हैं कि आपने हमें अपने पड़ाव के खैमों की तलाशी लेने की इजाज़त दे दी। अब हम जाते हैं, लेकिन आपसे गुजारिश करते हैं कि अगर आने वाले दिनों में जब तक आपका यहाँ पड़ाव है वो लड़की आपके पड़ाव में आए या पड़ाव के इर्द गिर्द मंडलाए या पनाह लेने की कोशिश करे तो उसे मेहरबानी करके मेरे यहाँ पहुँचा दीजिएगा। मेरी बस्ती आपके पड़ाव के जुनूब मगरिब की तरफ है। इसके साथ ही धर्मदत्त और गुलचंद अपनी जगह पर उठ खड़े हुए। एक बार फिर ऐबा का शुक्रिया अदा किया, मुसाफा किया, फिर वहां से निकल गए। जब वो खेमे से बाहर निकले तो ऐबा ने वहां बैठे अपने लश्करी को बड़ी राजदारी से मुखातिब किया, इनके पीछे पीछे जाओ। जब ये खैमागाह से निकलकर अपनी बस्ती की तरफ चले जाएं तब वापस आकर मुझे इत्तला करो। वो लश्करी चुपचाप खेमे से निकला। कुछ फासला रखकर धर्मदत्त और गुलचंद के पीछे हो लिया। कोई ज्यादा देर न गुजरी थी कि वो लश्करी ऐबा के खेमे के दरवाजे पर नमूदार हुआ और कहने लगा, अमीर वो दोनों अपनी बस्ती की तरफ चले गए हैं। ऐबा ने उसका शुक्रिया अदा किया और उसे जाने के लिए कहा। फिर अपने छोटे सालार को मुखातिब करके कहने लगा, तुम ऐसा करो, अपने और मेरे खेमे के दरमियान एक खेमे का इंतजाम करा दो और इस लड़की को इस खेमे में मुंतकिल कर दो। खेमे में इसके क़याम आराम और इसके खाने का भी एहतमाम करो। साथ ही अपने लश्करियों का जायजा लो। जो लश्करी सबसे ज्यादा दुबला पतला हो, जिस्मानी साख्त में इस लड़की से मिलता जुलता हो, फिलहाल उससे अच्छा और साफ लिबास ले लो। वो इस लड़की को दो के पहनकर गुजारा करे। इसके बाद जब हम यहाँ से कूच करेंगे तो किसी मुनासिब जगह पर इसकी ज़रूरियात और इसके लिबास का एहतमाम कर देंगे। वो सालार जब खेमे से बाहर निकल गया, चंद खेमे छोड़कर वो आगे बढ़ा। इस खेमे के दरवाजे पर रुका जिसमें ज़रूरत का सामान रखा हुआ था और जिसमें वो शंकल को बिठा कर गया था। शंकल उस वक्त खेमे में नहीं थी। इस पर सालार परेशान हो गया। फिर खेमे में दाखिल हुआ और धीमी सी आवाज में शंकल को पुकारा। शंकल एकदम उठ खड़ी हुई। वो सामान के पीछे छुपी बैठी थी। इस पर सालार मुस्कुराते हुए कहने लगा, लड़की तुमने मुझे परेशान कर दिया। मैं तो समझा था तुम यहाँ से भी भाग गई हो। तुम यहीं बैठो, मैं तुम्हारे लिए एक खैमा नस्ब करवाता हूँ। इसमें तुम्हारे क़याम का एहतमाम करने के बाद तुम्हें वहाँ ले जाता हूँ। शंकल उसके करीब आई और जुस्तजू भरे अंदाज में पूछा, क्या मेरा बाप और भाई चले गए हैं? हाँ वो तो चले गए हैं, गर्दन असबात में हिलाते हुए उस सालार ने जवाब दिया। शंकल के चेहरे पर पुरसुकून तासुरात नमूदार हुए। फिर उसे मुखातिब करके वो कहने लगी, अगर तुम्हें कोई एतराज ना हो तो क्या तुम लोगों के अमीर से मिल सकती हो? वो सालार एक तरफ हटकर मुस्कुराते हुए कहने लगा, बीबी मुझे क्या एतराज हो सकता है, आओ मैं तुम्हें अमीर के खेमे में ले जाता हूँ। मुस्कुराते हुए शंकल बाहर निकली। रात अब गहरी होती जा रही थी। जुनूब मशरिक से चांद तुलू हो चुका था। हर चीज चांदनी और शबनम में नहाने लगी थी। वो सालार शंकल को लेकर ऐबा के खेमे के दरवाजे पर नमूदार हुआ। फिर ऐबा को मुखातिब करके कहने लगा, अमीर ये आपसे मिलना चाहती है, इसे फिलहाल यहीं रहने दें। मैं इसका खेमा नस्ब करा के ज़रूरियात की चीज़ों का वहाँ इंतज़ाम करके आपको इत्तला करता हूँ। इसके साथ ही वो सालार वहाँ से हट गया। शंकल खेमे में दाखिल हुई। हाथ के इशारे से ऐबा ने जिस नशिस्त की तरफ इशारा किया था वहाँ वो चुपचाप बैठ गई। कुछ देर तक खेमे में खामोशी रही। इस दौरान शंकल की गर्दन झुकी रही। खेमे में आखिर ऐबा की आवाज़ सुनाई दी,
اس نے شنکل کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھ لیا، اب کن سوچوں میں ڈوب گئی ہو؟ کیا تم پچھتا رہی ہو کہ یہاں سے نکل کر کیوں اپنے باپ اور بھائی کے ساتھ نہ چلی گئی؟ شنکل ان الفاظ پر بدک سی گئی تھی، چونکی تھی۔ احتجاجی انداز میں اس نے ایبا کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگی، امیر یہ بات نہیں ہے، اپنے باپ اور بھائی کے ساتھ جانے پر میں موت کو بغلگیر ہونے کو ترجیح دوں گی۔ گردن جھکا کر میں یہ سوچ رہی تھی کہ جو احسان، جو اخلاقی مظاہرہ آپ نے میرے ساتھ کیا ہے، اس کے لیے آپ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے کیا الفاظ استعمال کروں۔ ایبا کے چہرے پر مسکراہٹ نمودار ہوئی، کہنے لگا، نہ تمہیں میرا ممنون ہونے اور نہ شکریہ ادا کرنے کے لیے اچھے اور مناسب الفاظ تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ شنکل ان الفاظ کا کوئی جواب دینا چاہتی تھی کہ ایبا نے پھر اسے مخاطب کیا، تمہارا چہرہ بتاتا ہے کہ تم بھوک اور پیاس محسوس کر رہی ہو۔ شنکل نے دکھ کا ایک لمبا سانس لیا، پھر کہنے لگی، امیر آپ ٹھیک کہتے ہیں، دراصل میرے باپ اور میرے بھائی نے مجھے گھر کے ایک کمرے میں بند کر دیا تھا۔ گزشتہ 2 دن سے مجھے بھوکا پیاسا رکھا گیا تھا تاکہ میں اپنے باپ اور بھائی کی بات مان جاؤں۔ آج مغرب کے قریب جب مجھے آواز آئی کہ میرے کمرے کا دروازہ کھلنے لگا ہے تو میں جان بوجھ کر فرش پر گر گئی اور یہ ظاہر کیا کہ میں نقاہت کے باعث بے ہوش ہو چکی ہوں۔ اس وقت میرا بھائی گھر پر نہیں تھا، کہیں گیا ہوا تھا۔ میرا باپ اور میری ماں گھر پر تھے۔ مجھے فرش پر بے سد اور بے ہوش پڑے دیکھ کر میرے ماں باپ پریشان ہو گئے تھے۔ مجھے اس حالت میں دیکھ کر میرا باپ میری ماں سے یہ کہتا ہوا باہر بھاگا کہ میں طبیب کو بلا کر لاتا ہوں۔ جو ہی میرا باپ بھاگ کر مکان سے باہر نکل گیا، میں فوراً اٹھ کھڑی ہوئی، اپنی ماں کی منت سماجت کی کہ مجھے بھاگ جانے دو۔ میری ماں پہلے بھی میری طرفداری کرتی رہی تھی۔ میں نے اپنی ماں سے کہا کہ جب بھائی اور باپ واپس آئیں تو میرے بھاگنے کی تم سے جواب طلبی کریں، تو تم کہنا کہ جب تم طبیب کو بلانے گئے تھے تو ایک دم اپنی جگہ سے اٹھی اور تمہیں دھکا دے کر ایک طرف گرا دیا اور بھاگ گئی۔ امیر میں کچھ اس طرح اپنے گھر سے بھاگنے میں کامیاب ہوئی۔ اب کسی نے مجھے بھاگ کر ادھر آتے دیکھ لیا ہوگا تو میرے باپ اور بھائی سے کہہ دیا ہوگا کہ میں مسلمانوں کے پڑاؤ کی طرف بھاگی ہوں۔ یہاں تک کہنے کے بعد شنکل رکی، پھر بڑی عاجزی اور انکساری سے ایبا کو مخاطب کر کے کہنے لگی، امیر اگر آپ برا نہ مانیں تو کیا مجھے پانی مل سکتا ہے؟ میں سخت پیاس محسوس کر رہی ہوں۔ فکر خیز انداز میں ایبا اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، دیکھو تم خالی پیٹ ہو، تم نے 2 دن سے کھانا نہیں کھایا، ابھی پانی نہ پیو، میں کھانا منگاتا ہوں، کھانا کھانے کے بعد پانی پینا۔ شنکل منت کرنے کے انداز میں بولنے لگی، میں زیادہ نہیں پیوں گی، صرف 2 گھونٹ پیوں گی۔ شنکل کو رک جانا پڑا اس لیے کہ ایبا بول اٹھا، اچھا میں تمہیں پانی پلاتا ہوں۔ جو ہی ایبا اٹھا، شنکل کو نہ جانے کیا ہوا، ایک دم کھڑی ہو گئی، کہنے لگی، امیر آپ اتنی بڑی زحمت میرے لیے کرنے لگے ہیں، آپ بتا دیں پانی کہاں ہے، اور پھر میرے لیے ایک اور مسئلہ بھی ہے۔ ایبا نے گھورنے کے انداز میں اس کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگا، کیسا مسئلہ؟ کیا میں لامذہب ہوتے ہوئے آپ کے برتن میں کھا پی سکوں گی؟ ایبا نے گھورنے کے انداز میں اس کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگا، تم یہیں رکو۔ پھر وہ خیمے کے کونے میں گیا، پانی کا ایک پیالہ آدھا بھر کر لوٹا کر اسے پیش کیا، کہنے لگا، ہم مسلمان ہیں، انسانیت کی قدر کرنے والے ہیں۔ شنکل کی آنکھوں میں نمی اتر آئی تھی، بڑی ممنونیت سے ایبا کی طرف دیکھا، پانی کے چند گھونٹ لیے، پیالہ جہاں سے ایبا نے دیا تھا وہاں رکھنا چاہتی تھی کہ ایبا نے پیالہ اس سے لے لیا اور اس سے کہنے لگا، تم بیٹھو، تکلفات میں نہ پڑو۔ شنکل اپنی جگہ پر بیٹھ گئی۔ پیالہ رکھنے کے بعد ایبا بھی اس کے سامنے آیا، پھر ایبا نے اسے مخاطب کیا، مجھے بتایا گیا ہے کہ تم لوگ لامذہب ہو، مجھے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ تم لوگ ہندو بھی نہیں ہو لیکن بے دین، پھر تم لوگ کرتے کیا ہو؟ شنکل نشست پر بیٹھ گئی، پھر دکھ بھرے انداز میں کہنے لگی، امیر کیا پوچھتے ہیں، ہمارے لوگ ایک طرح کے لامذہب بے دین ہیں، انسان پرستی کرتے ہیں۔ جب کوئی ان سے پوچھتا ہے کہ انسان پرستی کیوں کرتے ہو تو وہ کہتے ہیں کہ یہ طریقہ کار قدیم اور ازل سے ہے۔ ہمارے قبائل کے بڑے لوگوں کا کہنا ہے کہ انسان کی پوجا اور انسان کو خالق اور رازق سمجھنا اور انسان کے آگے سر جھکانا زمانہ قدیم سے ہے، اور زندہ انسانوں کے مردہ انسانوں کی بھی پوجا پاٹ کی جاتی تھی۔ ہمارے لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ روح اپنی مرضی کی مالک ہے، جب چاہے نکل سکتی ہے اور واپس آ سکتی ہے۔ اسی بنا پر ہمارے لوگ مردوں سے خوف کھاتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ نہ جانے کب مردے زندہ ہو کر واپس آ جائیں، اس لیے ان کی ضروریات ان کے قبروں پر رکھ دیتے ہیں۔ میں نے یہ بھی سنا ہے کہ قدیم دور میں جب کوئی سردار یا بزرگ مر جاتا تھا تو اس کی بیوی اور غلاموں کو بھی قتل کر کے اس کے ساتھ ہی دفن کر دیا جاتا ہے۔ اس سے ڈرنا اور دنیاوی مصائب کو ان کی طرف مبذول کرنے کا نتیجہ بڑا بھیانک نکلا۔ اسی ڈر اور خوف کی وجہ سے لوگوں نے مردوں کو مافوق الفطرت قوت تسلیم کرتے ہوئے ان کی پوجا پاٹ شروع کر دی تھی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ قدیم انسان کو اب اپنے فانی ہونے کا احساس ہو گیا تو خود نیستی نے اسے زندہ انسان کے احترام اور پرستش کی طرف مائل کر دیا۔ طاقتوروں اور سرداروں کو مافوق الفطرت قوتوں کا مالک سمجھا جانے لگا، اور یہ احترام اس قدر بڑھا کہ ایسے لوگوں کی طرف دیکھنا اور ان کی طرف پشت کر کے بیٹھنا بھی
बे अदबी और जुर्म करार दिया जाने लगा। सरदारों के साथ मजहबी लोगों और जादूगरों का भी रिवाज आम होने लगा। इंसान परस्ती का बाकायदा आगाज मिस्र से हुआ। उनके यहाँ देवताओं के साथ मुर्दा परस्ती भी राइज थी। ये मुर्दा परस्ती आगे चलकर इंसान परस्ती में तब्दील हो गई। मिस्र के बादशाह खुद को सूरज देवता का मजहर समझते थे। बादशाह के जिस्म को देवता करार दिया जाता था, जो वफात के बाद भी काबिल परस्तिश ख्याल किया जाता था। कदीम तहजीबों से ऐसे खिताबात का पता चलता है जिनमें बादशाह को खुदा बल्कि इससे आला का हामिल करार दिया जाता था। देवताओं के मुकाबले में सबसे ज्यादा कवी और बादशाह की जात ख्याल की जाती थी। मिस्र में फिरौन खानदान के अक्सर बादशाहों ने ये अलकाब इस्तेमाल कर रखे थे। चंद एक फिरौनों को छोड़कर दीगर तमाम फिरौन खुदा बन बैठे थे। यही हाल बाबल के बादशाहों का था। इनमें से नमरूद का जिक्र भी खुदा ही की हैसियत से किया जाता है। हिंदुस्तान में हिंदुओं के यहाँ भी ये अकीदा है कि देवता इंसानी शक्ल में नमूदार होते हैं। चुनाचे विष्णु, वर्णसंग, कृष्ण और राम वगैरह भगवान ही का रूप करार दिए गए। नीज ये भी समझा गया कि भगवान किसी भी रूप में और किसी भी जात में पैदा हो सकता है। ये भी ख्याल किया जाता है कि जब भगवान किसी भी रूप में जाहिर होता है तो इसे मादी ख्वाहिशात से कोई दिलचस्पी नहीं होती। इसकी बिना पर जोगियों, सन्यासियों और ऐसे दूसरे लोगों की परस्तिश भी शुरू हो गई। मिस्र के बाद बादशाह परस्ती सबसे ज्यादा यूनान और फिर जापान में रही। कदीम जापानियों में हर साल बादशाह की सालगिरह बड़े धूमधाम से मनाई जाती थी। मरने के बाद भी उसकी पूजा बरकरार रहती थी, बल्कि उसे देवताओं में शामिल कर लिया जाता था। उमर ऐसे किताबों में ऐसे देवताओं का तज़किरा मिलता है जो इंसान थे, इसके बावजूद गैर फानी समझे जाते थे। इनसे मुताल्लिक ये अकीदा आम था कि वो कादिर मुतलक हैं और जब चाहें अपने आप को दुनिया में जाहिर कर दें। कदीम यूनानियों के इसी अकीदे पर यूनानी फ़लसफ़े ने कारी ज़रब लगाई और गौरस, अरस्तू, अफलातून जैसे फ़लसफ़ियों के फ़लसफ़े ने देवताओं के निज़ाम कायनात में दखल दिया और इंसान को मजबूर महज करार दे दिया गया और देवताओं के गैर फानी होने के अकीदे की जगह अनासिर अरबा के बका ने ले ली। यूनानियों के बाद यूनानियों के इंसान परस्ती और शाह परस्ती का अकीदा रोमनों में चला गया। उनके सलातीन मस्जूद खलाइक बन गए। सिकंदर आजम के बाप फिलिप मकदूनी की परस्तिश उसकी ज़िंदगी में ही शुरू हो गई थी और उसने बादशाह परस्ती को बाकायदा कानूनी शक्ल दे दी थी। रोमनों के बादशाह ऑगस्टस के मरते ही रोमनों की सेनेट ने फैसला सादिर कर दिया कि इसे खुदाओं के ज़ुमरे में शामिल कर लिया जाए। बादशाह की परस्तिश से इनकार करने वालों को सज़ा दी जाती थी। आगे चलकर इन बादशाहों के बाकायदा मुजस्समे तैयार करके इनकी पूजा पाठ और परस्तिश का काम शुरू कर दिया गया। रोमनों के बाद यूरोप की अक्सर अक़वाम भी इंसान परस्ती की तरफ माइल रहीं। खुसूसन यूनानी लोग देवताओं के बार बार इंसानी रूप में पैदा होने पर यकीन रखते थे। यहाँ बादशाह को खुदा समझा जाता था। इनका ज़बरदस्त एहतराम किया जाता था। इनके इताब से बचने के लिए तरह तरह के जतन किए जाते थे। कुर्बानियाँ पेश की जाती थी, नजराने चढ़ाए जाते थे। मशरक़ बईद में इंसान परस्ती की सबसे बड़ी मिसाल बुद्ध मत के पैरोकारों और जापानियों के यहाँ मिलती है। बुद्ध मत के पैरोकारों ने महात्मा बुद्ध को खुदा का मजहब करार दे रखा है और उसके मुजस्समों की परस्तिश करते हैं। जापानियों के यहाँ बादशाह की पूजा अब तक राइज है। वहाँ बादशाह को देवी देवताओं की औलाद करार दिया जाता है और वहाँ सबसे पहले जिस बादशाह की पूजा शुरू हुई उसका नाम एमुटेनो था। जापान में शाही महल कौमी मजहब का मरकज बन गया और बादशाह को आसमान का बेटा करार देकर सारे इख्तियारात उसके हाथ में दे दिए गए। तारीख में इससे बड़ी मिसाल और नहीं मिल सकती कि आज से 2500 साल बेशतर जापान में जिस खानदान ने अपने शजरा नसब देवताओं से मिलाए थे, आज तक वही खानदान वहाँ बड़े एहतराम के साथ हुक्मरानी कर रहा है। इंसान परस्ती से मुताल्लिक अपने ख्यालात का इजहार करने के बाद जब शंकल रुकी तो ऐबा की तरफ बढ़ी। हैरत और ताज्जुब से देखते हुए ऐबा कहने लगा, मैं तो समझता था तुम कोई मामूली सी लड़की हो, लेकिन तुम्हारा तो बहुत इल्म है। तुम्हारी ऐबा को खामोश हो जाना पड़ा, इसलिए कि बीच में शंकल बोल उठी और कहने लगी, अमीर, मैं तो एक सादा सी लड़की हूँ, मेरे पास क्या इल्म होना है। यूं जाने कि हमारे सारे कबाइल ही जाहिलियत की बिना पर जिंदगी बसर कर रहे हैं, सारी पुरानी रसूमात को गले लगाए हुए हैं। मैंने जो आपसे बातें कही हैं, मुझे ये बातें ना किसी ने सिखाई, ना मैंने अपने कबीले के किसी शख्स से हासिल की हैं। ये हमारे अक्सर व बेशतर मुसलमानों के एक आलिम सैफुद्दीन आते रहते हैं। वो सौदरा के मकाम पर तशरीफ़ लाते हैं और यहाँ हमारे कबाइल के अंदर वो इस्लाम की तबलीग का काम सर अंजाम देते हैं। उनके साथ उनके कुछ शागिर्द भी होते हैं। जो कुछ मैंने आपके सामने कहा है, ये सारी बातें मुझे उन्हीं से मालूम हुई, इसलिए कि वो उन साथियों के साथ अक्सर हमारे कबाइल में वाज़ो नसीहत का काम करते रहते हैं। अभी तक हमारे कबाइल में उनके हाथ पर किसी ने इस्लाम कबूल नहीं किया, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, बाकायदगी के साथ अपने साथियों के साथ तशरीफ़ लाते हैं।
اور لوگوں کو واضح نصیحت کرتے ہوئے اسلام کی دعوت دیتے ہیں۔ یہاں تک کہتے کہتے شنکل کو رک جانا پڑا، اس لیے کہ ایک آدمی کھانے کے برتن اٹھائے خیمے میں داخل ہوا تھا۔ کھانے کے برتن اس نے وہاں رکھ دیے، خود باہر نکل گیا اور اس موقع پر شنکل کو مخاطب کر کے ایبا نے کہا، تمہیں اب سخت بھوک لگی ہے، چلو کھانا شروع کرو۔ شنکل نے پھر بڑی حیرت اور تعجب سے ایبا کی طرف دیکھا اور کہنے لگی، کیا میں آپ لوگوں کے برتنوں میں کھا سکتی ہوں؟ ایبا خفگی کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگا، تم پھر بے تعلق کی باتوں پر اتر آئی ہو، دیکھو تمہیں بھوک لگی ہے، کھانا شروع کرو۔ اس پر بے پناہ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے شنکل کہنے لگی، میں ایک شرط پر کھانا کھانا شروع کرتی ہوں امیر، جیسا کہ آپ جانتے ہیں میں 2 دن سے بھوکی ہوں، اگر میں زیادہ کھا گئی تو آپ نہ میرا تمسخر اڑائیے گا اور نہ ہی۔ اس پر ایبا مسکرایا اور کہنے لگا، اچھا ایسا کرتے ہیں، میں یہاں سے اٹھ کر دوسری طرف بیٹھ جاتا ہوں، تم آرام سے پرسکون ماحول میں جس قدر کھانا چاہتی ہو کھا لو، جو بچے گا وہ میں کھا لوں گا۔ اس پر شنکل دھیمی دھیمی مسکراہٹ میں کہنے لگی، نہیں امیر، یہ بات نہیں ہے، یہ کھانا تو 4 آدمیوں کے لیے کافی ہے، اگر 4 آدمیوں کے لیے کافی ہے تو شروع کرو۔ شنکل نے کھانے کی طرف ہاتھ بڑھائے، اس پر دونوں کھانے لگے تھے۔ کھانے کے بعد جو نوجوان کھانا لایا تھا جب خالی برتن لینے کے لیے آیا تو ایبا بھی اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا، شنکل بھی کھڑی ہو گئی۔ اس موقع پر ایبا نے اسے مخاطب کیا، اب تم میرے ساتھ آؤ، میں تمہیں وہ خیمہ دکھاتا ہوں جہاں تم آرام کرو گی۔ وہ لشکری کھانے کے برتن لے گیا۔ ایبا بھی شنکل کو لے کر خیمے سے نکلا، قریب ہی ایک خیمے کے پاس آیا۔ خیمے میں ایک چٹائی بچھی ہوئی تھی جس پر ایک صاف ستھرا بسترا لگا ہوا تھا۔ ایبا کہنے لگا، اب تم اس خیمے میں گھس جاؤ، آرام کرو، جہاں تمہیں 2 دن سے کھانے کی ضرورت تھی وہاں تمہیں آرام اور سکون کی بھی ضرورت ہے۔ دیکھو فکر مند نہ ہونا، یہاں کوئی شخص تمہارے خیمے میں داخل نہیں ہو سکتا، اس لشکرگاہ میں اگر کوئی تمہاری طرف میلی نگاہ سے دیکھے تو اس کی گردن کاٹ دی جائے گی، میلی نگاہ سے دیکھنے والوں میں اگر میں بھی شامل ہوا تو میں خود کی گردن بھی کاٹ سکتا ہوں۔ ایبا کے ان الفاظ پر شنکل بے حد متاثر دکھائی دے رہی تھی۔ چپ چاپ وہ خیمے میں داخل ہوئی، جا کر بستر پر بیٹھ گئی۔ ایبا وہاں سے مڑا اپنے خیمے کی طرف چلا گیا۔ اگلے روز ایبا نے اپنے لشکر کے ساتھ وہاں سے کوچ کیا تھا۔ بڑی تیزی سے وہ آگے بڑھتا ہوا لاہور جا پہنچا۔ اس نے چند روز وہاں قیام کیا ہوگا کہ سلطان شہاب الدین غوری بھی اپنے دیگر سالاروں اور لشکریوں کے ساتھ لاہور پہنچ گیا تھا۔ سلطان شہاب الدین غوری نے چند روز تک اپنے پورے لشکر کے ساتھ لاہور کے نوا میں قیام کیے رکھا۔ اس کے بعد اس نے وہاں سے کوچ کیا۔ اب وہ اپنے لشکر کے ساتھ بھٹنڈا کی طرف پیش قدمی کر رہا تھا۔ لاہور پر چونکہ سلطان شہاب الدین غوری کا قبضہ ہو چکا تھا، اس سے پہلے جب وہاں کے حکمران کمزور ہو گئے تھے تو ارد گرد کے راجہ اکثر و بیشتر لاہور پر حملہ آور ہوتے تھے، شہر پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ اس بنا پر لاہور کی غزنوی حکومت اطراف کے راجوں کے حملے کی وجہ سے کمزور ہو گئی تھی، لہٰذا لاہور میں اپنے مرکز کو مستحکم اور مضبوط کرنے کے لیے سلطان شہاب الدین چاہتا تھا کہ ارد گرد جو عام شہر ہیں ان پر حملہ آور ہو کر انہیں بھی اپنی عملداری میں شامل کر لیا جائے۔ انہی خیالات کے تحت اب شہاب الدین غوری نے بھٹنڈا کا رخ کیا تھا۔ بھٹنڈا ان دنوں بڑا اہم شہر تھا اور اجمیر کے راجہ پرتھوی راج کی سلطنت میں شامل تھا۔ پرتھوی راج ہندوستان کا سب سے بڑا راجہ خیال کیا جاتا تھا اور مزید یہ کہ دہلی کا راجہ گوبند رائے اس کا بھائی تھا۔ اس طرح ان دونوں بھائیوں کی طاقت ہندوستان میں سب سے زیادہ تھی، لیکن ان کی پرواہ کیے بغیر بڑی تیزی سے سلطان شہاب الدین بھٹنڈا کی طرف بڑھا۔ بھٹنڈا میں پہلے راجہ پرتھوی راج کا ایک خاصا بڑا لشکر تھا۔ اس کے علاوہ جب اسے خبر ہوئی کہ سلطان شہاب الدین بھٹنڈا پر حملہ آور ہونے کے لیے پیش قدمی کر رہا ہے تو بھٹنڈا کے لشکر کی مدد کے لیے اس نے اجمیر سے اپنے لشکر کا ایک اور حصہ روانہ کر دیا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ اس کے بھائی دہلی کے راجہ گوبند رائے سے بھی کہا تھا کہ وہ بھٹنڈا کی حفاظت کے لیے لشکر روانہ کرے، جس کے جواب میں اس نے بھی اپنے کچھ دستے بھٹنڈا کی حفاظت کے لیے روانہ کر دیے تھے۔ بھٹنڈا میں جو اس وقت راجہ پرتھوی راج کا لشکر تھا، اس کے پاس جب اجمیر اور دہلی دونوں طرف سے کمک پہنچ گئی تو وہ سلطان شہاب الدین غوری کا مقابلہ کرنے کے لیے شہر سے باہر نکلا۔ دونوں لشکر ایک دوسرے کے سامنے صف آرا ہوئے۔ حملہ آور ہونے میں سلطان شہاب الدین نے پہل کی اور جب دونوں لشکر اپنی صفیں درست کر چکے تب سلطان شہاب الدین مقامی لشکر پر سرد راتوں کے تنہا اندھیروں میں گھری ایام کی نامہربانیوں، سناٹوں کے جنگل میں فضاؤں کو منجمد، رات کی خواہشوں کو برف کر دینے والی قیامت خیز محرومیوں کی طرح حملہ آور ہو گیا۔ بھٹنڈا کے لشکر نے بھی فی الفور جوابی کارروائی کی۔ وہ بھی سلطان شہاب الدین کے لشکر پر سانپ کی طرح رینگتی سرکش ہواؤں کی موجوں، سرابوں عذابوں کا اسیر کر دینے والے ناموافق اور ویران موسموں کی طرح ٹوٹ پڑا تھا۔ بھٹنڈا کے نواح میں زیست کو خون آلود کرتے گہرے خوف کے فسوں اور اندھیروں سی وحشت میں گمراہ کر کے بھٹکا دینے والے پرانے المیوں کا رقص شروع ہو گیا تھا۔
मैदान जंग में समातों में उतरती आवाजों की तरह मौत नुजूल करने लगी, जिंदगी को कच्चे रंगों से लिखी तहरीरों को मिटाने लगी।